अस्सलाम वालेकुम। आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि नमाज पढ़ने का तरीका क्या है। वो नमाज का तरीका जो हर मुसलमान मर्द और औरत पर सीखना ज़रूरी है, क्योंकि अल्लाह ने हर मुसलमान मर्द और औरत पर नमाज फ़र्ज़ की है। लेकिन बहुत से लोगों को नमाज पढ़ने का तरीका नहीं पता है, तो आज के इस वीडियो में हम आपको वही तरीका बताएंगे कि आपको नियत कैसे करना है, क्या पढ़ना है। इसलिए आप वीडियो को पूरा देखिएगा। इंशाअल्लाह उम्मीद है कि आप सिर्फ एक वीडियो को देख करके तमाम नमाज़ों को पढ़ना सीख जाएंगे। तो सबसे पहले किसी भी नमाज को पढ़ने के लिए हम वज़ू करते हैं और पाक साफ जगह पर खड़े हो जाते हैं, और फिर उसके बाद नमाज पढ़ने की नियत करते हैं। नियत करने के बारे में सबसे सही बात तो यही है कि नियत सिर्फ दिल के इरादे का नाम है, यानी कि आप जब नमाज पढ़ने जा रहे हैं तो कौन सी नमाज पढ़ने जा रहे हैं वही आपकी नियत हो जाएगी। अगर आप ज़ोहर की फ़र्ज़ पढ़ने जा रहे हैं या सुन्नत पढ़ने जा रहे हैं, या असर की फ़र्ज़ पढ़ने जा रहे हैं या सुन्नत पढ़ने जा रहे हैं, तो वो आपकी नियत हो जाएगी और वो नियत काफ़ी होती है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आप ज़बान से नियत करें तो वो भी कर सकते हैं। ज़बान से नियत इस तरीके से करेंगे कि नियत करता हूँ मैं 4 रकात, 3 रकात, 2 रकात, जो भी नमाज आप पढ़ने जा रहे हों। उसके बाद वास्ते अल्लाह ताला के, मुँह मेरा तरफ काबे शरीफ के, पीछे इस इमाम के, अगर आप इमाम के पीछे नमाज पढ़ रहे हैं उस वक्त आप ये कहेंगे, और अगर आप इमाम के पीछे नमाज नहीं पढ़ रहे हैं तो आपको पीछे इमाम के नहीं कहना है। इसके बाद आप अल्लाहु अकबर कह करके नियत बांध देंगे। मिसाल के तौर पर अगर आप इमाम के पीछे असर की 4 रकात नमाज फ़र्ज़ पढ़ने जा रहे हैं तो आप नियत इस तरीके से करेंगे, नियत करता हूँ मैं 4 रकात नमाज फ़र्ज़ असर, वास्ते अल्लाह ताला के, मुँह मेरा तरफ काबे शरीफ के, पीछे इस इमाम के, अल्लाहु अकबर। और फिर अल्लाहु अकबर कहने के बाद आप दोनों हाथों को बांध लेंगे। और फिर उसके बाद अगर आप इमाम के पीछे नमाज पढ़ रहे हैं तो आपको सिर्फ सना पढ़नी है। सना इस तरीके से है, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। और फिर आपको खामोश खड़ा रहना है। इमाम के पीछे आप जितनी भी रकातें पढ़ेंगे उनमें से किसी भी तरीके की कोई किरत आप किसी भी रकत में नहीं करेंगे। सिर्फ इमाम जब सूरह फातिहा को मुकम्मल करेगा उस वक्त आप आमीन कह लेंगे। और अगर आप अकेले नमाज पढ़ रहे हैं तो फिर आपको सना पढ़नी है। सना पढ़ने के बाद आपको ताउज़ पढ़ना है, यानी कि औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, और तस्मिया यानी कि बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ना है। और बिस्मिल्लाह पढ़ने के बाद आप सूरह फातिहा पढ़ेंगे। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। सूरह फातिहा पढ़ने के बाद आप कोई सूरत मिलाएंगे। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। और उस सूरत को मिलाने के बाद आप अल्लाहु अकबर कह करके रुकू में चले जाएंगे। यहाँ पर आपको एक बात याद रखने की है कि आप नमाज के एक रुक्न से दूसरे रुक्न में जाते वक्त हर बार अल्लाहु अकबर कहेंगे, जैसे कि सजदे में जाते वक्त, सजदे से उठते वक्त, रुकू में जाते वक्त। लेकिन रुकू से उठते वक्त अल्लाहु अकबर नहीं कहेंगे, बल्कि समी अल्लाहु लिमन हमिदा कहेंगे। यहाँ पर भी आपको एक चीज़ याद रखने की है कि जब आप अकेले नमाज पढ़ रहे होंगे उस वक्त आप रुकू से उठते वक्त समी अल्लाहु लिमन हमिदा और रब्बना लकल हम्द दोनों चीज़ें कहेंगे। लेकिन जब आप इमाम के पीछे नमाज पढ़ रहे होंगे उस वक्त इमाम समी अल्लाहु लिमन हमिदा कहेगा और आप सिर्फ रब्बना लकल हम्द कह करके रुकू से खड़े हो जाएंगे। इतनी बात तो आपको खूब अच्छी तरीके से समझ में आ गई होगी। रुकू में जाने के बाद आप सुबहान रब्बियल अज़ीम 3 मरतबा पढ़ेंगे, 5 या 7 मरतबा भी पढ़ सकते हैं। और फिर उसके बाद रुकू से खड़े हो जाएंगे। और फिर रुकू से खड़े होने के बाद आप अल्लाहु अकबर कह करके सजदे में जाएंगे, और सजदे में 3 बार सुबहान रब्बियल आला पढ़ेंगे, 5 मरतबा या 7 मरतबा भी पढ़ सकते हैं। और फिर उसके बाद आप सजदे से उठ जाएंगे। और फिर इसी तरीके से एक और सजदा कर लेंगे, और दूसरा सजदा करने के बाद आप दूसरी रकत को पढ़ने के लिए खड़े हो जाएंगे। और दूसरी रकत में आपको सना और ताउज़ यानी कि औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम नहीं पढ़ना है, आपको सिर्फ बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ना है। और फिर उसके बाद सूरह फातिहा और दूसरी सूरत वगैरह को मिलाकर आप रुकू और सजदा वगैरह करके दूसरी रकत को भी मुकम्मल कर लेंगे। और दूसरी रकत को मुकम्मल करने के बाद आप
قعدہ کرنے کے لیے بیٹھ جائیں گے۔ اگر آپ کی یہ 2 رکعت والی نماز ہوگی تو آپ اسی قعدے میں سلام پھیر دیں گے، یعنی کہ التحیات پڑھیں گے، التحیات للہ والصلوات والطیبات، السلام علیک ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، اور پھر اس کے بعد درود شریف پڑھیں گے۔ درود شریف اس طریقے سے ہے: اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اور پھر اس کے بعد آپ یہ دعا پڑھیں گے: اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرۃ من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم، اور دعا پڑھ کر کے سلام پھیر دیں گے۔ لیکن اگر آپ کی یہ نماز 3 یا 4 رکعت والی ہوگی تو پھر آپ صرف التحیات پڑھ کر کے تیسری رکعت کو پڑھنے کے لیے کھڑے ہو جائیں گے، اور التحیات پڑھتے وقت جب آپ اشہد ان اللہ پر پہنچیں گے تو آپ اپنی شہادت کی انگلی کو قبلے کی طرف اٹھائیں گے اور الا اللہ پر انگلی کو نیچے کر لیں گے۔ تو اگر آپ 3 یا 4 رکعت والی نماز پڑھ رہے تھے تو آپ اپنی تیسری رکعت کو پورا کرنے کے لیے کھڑے ہو جائیں گے، اور تیسری رکعت میں آپ صرف بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں گے اور پھر اس کے بعد سورہ فاتحہ پڑھیں گے۔ یہاں پر بھی آپ کو ایک چیز دھیان رکھنے کی ہے کہ فرض نماز کی تیسری اور چوتھی رکعت میں صرف سورہ فاتحہ پڑھنا سنت ہے، اور اس کے بعد کوئی اور سورت وغیرہ نہیں پڑھی جائے گی۔ لیکن اگر آپ سنت پڑھ رہے ہیں تو پھر تیسری اور چوتھی رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد آپ کوئی اور سورہ بھی ملائیں گے۔ اس طریقے سے آپ تیسری اور چوتھی رکعت میں بھی رکوع اور سجدہ وغیرہ اسی طریقے سے کر کے مکمل کر لیں گے، اور چوتھی رکعت کو مکمل کرنے کے بعد آپ قعدہ اخیرہ کریں گے، یعنی کہ التحیات، درود شریف، اور پھر دعا وغیرہ پڑھ کر کے السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہتے ہوئے دائیں جانب اور پھر اس کے بعد بائیں جانب سلام پھیر دیں گے۔ اس سے آپ کی 4 رکعت والی نماز بھی مکمل ہو جائے گی۔ لیکن اگر آپ 3 رکعت نماز وطر پڑھ رہے ہیں تو پھر آپ کو وطر کی نیت کرنی ہے اور پھر اسی طریقے سے نماز پڑھنی ہے۔ لیکن جب آپ تیسری رکعت کی سورہ فاتحہ اور پھر اس کے بعد کی سورت پڑھ لیں گے تو آپ کو اللہ اکبر کہہ کر کے رکوع میں نہیں جانا ہے، بلکہ آپ اللہ اکبر کہیں گے اور اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھائیں گے، اور دونوں ہاتھوں کو اٹھانے کے بعد آپ ان کو پہلی تکبیر کی طرح اپنے کانوں تک لے جائیں گے اور پھر دوبارہ ان کو باندھ لیں گے۔ دوبارہ ان کو باندھنے کے بعد آپ دعائے قنوت پڑھیں گے۔ دعائے قنوت اس طریقے سے ہے: اللہم انا نستعینک ونستغفرک ونؤمن بک ونتوکل علیک ونثنی علیک الخیر ونشکرک ولا نکفرک ونخلع ونترک من یفجرک، اللہم ایاک نعبد ولک نصلی ونسجد والیک نسعی ونحفظ ونرجو رحمتک ونخشى عذابک ان عذابک بالکفار ملحق، اور پھر دعائے قنوت پڑھنے کے بعد آپ باقی نماز کی طرح اللہ اکبر کہہ کر کے رکوع میں جائیں گے اور پھر رکوع سجدہ وغیرہ کر کے 3 رکعت نماز وطر کو بھی مکمل کر لیں گے۔ اس طریقے سے بحمدہ تعالی آپ اس ایک ویڈیو کے ذریعے سے نماز کو پڑھنا بہت ہی آسان طریقے سے سیکھ گئے ہیں۔ نماز کے بارے میں کچھ چیزیں آپ کو اچھی طریقے سے سمجھ لینی چاہیے۔ پہلی یہ ہے کہ آپ جو بھی نماز پڑھنے جا رہے ہیں آپ اس کی نیت کر لیں، اور دوسری یہ ہے کہ امام کے پیچھے نماز پڑھتے وقت پیچھے نماز پڑھنے والے قرأت نہیں کریں گے، صرف امام قرأت کرے گا، چاہے امام زور سے قرأت کرے مغرب یا عشاء وغیرہ کی نماز کی طرح، یا پھر ظہر یا عصر وغیرہ کی نماز کی طرح زور سے قرأت نہ کرے۔ دونوں ہی صورتوں میں پیچھے نماز پڑھنے والوں کو قرأت نہیں کرنی ہے۔ تیسری بات یہ ہے، رکوع سے اٹھتے وقت اکیلے نماز پڑھتے وقت سمیع اللہ لمن حمدہ اور ربنا لک الحمد دونوں چیزیں خود نماز پڑھنے والے کو کہنی ہوتی ہیں، لیکن امام کے پیچھے نماز پڑھتے وقت امام سمیع اللہ لمن حمدہ کہتا ہے اور آپ ربنا لک الحمد کہتے ہیں۔ اور چوتھی بات یہ ہے کہ ثنا اور تعوذ یعنی کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم صرف نماز کی پہلی رکعت میں ہی پڑھے جاتے ہیں، یعنی کہ نیت باندھنے کے بعد، اور بعد کی رکعتوں کو صرف بسم اللہ الرحمن الرحیم سے شروع کیا جائے گا۔ امید ہے کہ آپ کو چیزیں کافی اچھی طریقے سے سمجھ میں آ گئی ہوں گی۔
تو اس ویڈیو میں بس اتنا ہی. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو اس ویڈیو کو لائک کریں, اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کامنٹس میں ہمیں ضرور لکھیں, کم سے کم ایک ماشاء اللہ تو ضرور لکھیں. اسی طریقے کی اور بھی بہت ساری ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے اور اپنی دینی زندگی کو خوبصورت اور بہترین بنانے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں. خدا حافظ.